9 मई के लोग को तो जो मेन जो मुलजिमान थे वो तो वज़ीर आला भी बन गया खैबर पख्तूनख्वा में। आप मुझे बताएं ना कि इमरान खान साहब ने क्या कहा था कि मेरे बाद फलां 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 बंदा होगा, जिसमें हमारे वज़ीर आला साहब भी थे। और हम अदालतों से हमेशा हमने अपील की और आज भी हम अपील करते हैं कि 9 मई जैसा वाक़या जो इस मुल्क के साथ हुआ कोई शायद मुल्क दुश्मन भी ना कर सके। लिहाजा 9 मई के जितने भी वरना खुदा न खास्ता फिर कल ऐसा ना हो कि 9 मई से बड़ा वाक़या हो, और इंशाअल्लाह ताला ऐसा न करे। लेकिन हम चाहते हैं, हमारा ये मुतालबा है, मैं आज यहाँ से भी मुतालबा कर रहा हूँ कि 9 मई के मुलजिमान हैं उनको कैफर क़िदा तक पहुँचाया जाए, ताकि देखे आवाम कि 9 मई जिन्होंने किया, जिन मास्टर माइंड तो सबसे पहले होना चाहिए, उसको कौन बख्शेगा। आपने कहा कि आप सबके पास जाने के लिए तैयार हैं, आप एक आईनी ओहदे पर मौजूद हैं, आप पीटीआई और एस्टैब्लिशमेंट के दरमियान किरदार अदा करने के लिए तैयार है ताकि मुल्क में जो सियासी सूरत हाल है वो बेहतर हो सके। देखें, पीटीआई एक सियासी जमात है, अगर वो चाहती है कि इस्टेब्लिशमेंट के कंधों के जरिए आना चाहती है तो इसमें तो मैं कुछ नहीं कर सकता। हाँ, पॉलिटिकल बंदे हैं, अगर वो पॉलिटिकल पार्टीज के साथ बैठना चाहती हैं, अगर वो अपने माजी की गलतियों का जो है उससे माफ़ी मांगती हैं और पॉलिटिकल फोर्सेस के साथ बैठना चाहती है तो हम बिल्कुल इसके लिए तैयार हैं। लेकिन वो हमेशा ये कहते हैं कि हम इस्टेब्लिशमेंट के जरिए आना चाहते हैं। माजी में उन्होंने जो मज़े चखे हैं पराए कंधों पर बैठ कर बैसाखियाँ लेकर, अब वो कहते हैं हम उसी तरीके से हमें आना चाहिए, हमें मेहनत नहीं करनी चाहिए। पॉलिटिकल लोगों को पॉलिटिकल पार्टीज़ के साथ बैठना पड़ेगा, अपने मसाइल हल करने पड़ेंगे। माजी में भी इसी पीटीआई को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने, प्रेसिडेंट जरदारी साहब ने अपने इत्तेहादी जमात के साथ बिठाया था, डायलॉग्स किए थे, और हमेशा चीज़ें डायलॉग्स के साथ होती हैं। आज भी हमारे पास फोरम मौजूद है, पार्लियामेंट से बड़ा जमहूरी फोरम नहीं है। पार्लियामेंट में आएँ, बैठें, अपनी फ्यूचर स्ट्रेटजी की बात करें। आज अगर उनको इलेक्शन पे एतराज़ात हैं तो वो जो चोर दरवाजे हुए हैं या जो चोर दरवाजे हैं उनको पार्लियामेंट में कानून साजी के ज़रिए जो है आप ख़त्म कर सकते हैं। तो लिहाजा पार्लियामेंट में अपना किरदार अदा करें, अपने जो है इनपुट दें, ताकि हम आगे चलें, पाकिस्तान को आगे लेकर चलें। इस शोर शराबे से कुछ हासिल नहीं होना, और जो है ऐसा ना हो कि इस शोर शराबे में आपके 5 साल गुजर जाएँ और फिर इलेक्शन आ जाए और फिर आप 5 साल दोबारा शोर शराबा करें। आखिरी क्वेश्चन से तुम्हें। अच्छा अब्दुल साहब, ये रहनुमाई फरमाएं कि जो इस वक्त महंगाई है उसके हवाले से आपके क्या मौक़िफ़ है कि क्या इक़दाम होने चाहिए आवाम को रिलीफ मिले। देखें, बहुत मुश्किलात हैं, इसका हमें अदराक भी है, हमें इस चीज़ पे हमें जो है बहुत सी जो है इस वक्त। लेकिन खुशी की बात ये भी है कि आहिस्ता आहिस्ता अगर आप देखें, कल रात को भी पेट्रोलियम की कीमतों में जो है कमी हुई है। मुश्किलात इस मुल्क में हैं, मुश्किलात से हम गुजर रहे हैं, लेकिन हमारी पूरी कोशिश है कि जो रिलीफ हम जो है गरीब तबके को जो रिलीफ दें, तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दें। मैंने उस दिन भी प्राइम मिनिस्टर साहब से बात की कि हमें 25% तनख्वाहें जो है सरकारी मुलाजमीन की बढ़ानी चाहिए। इस तरह मेरे सूबों की भी ये रिक्वेस्ट होगी कि सरकारी मुलाजमीन तनख्वाहें, उनकी पेंशन को भी बढ़ा जाए, और आवाम दोस्त बजट होना चाहिए, आवाम को रिलीफ होना चाहिए। उमरा को आप टैक्स जोन में लेके आएँ, उमरा को आप टैक्स उसमें लेके आएँ, उनसे चीज़ें लें, और गरीब आवाम को जो है उसको ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो सहूलियात दें। सर ये बताइएगा, आपने पेट्रोल का जिक्र किया कि पेट्रोलियम मसनूआत में कमी की गई। गुज़िश्ता रात ये कहा गया कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 15 रुपये 40 पैसे कमी की, लेकिन सुबह हमने देखा कि नोटिफिकेशन जारी हुआ 4 रुपये 74 पैसे कमी का। तो क्या ये आवाम के साथ मजाक नहीं है? नहीं, मजाक इसलिए नहीं है कि नॉर्मली जो है आप वही देखिए, मैंने भी सोशल मीडिया पर देखा था कि 15, लेकिन वो उस पर ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं था। जब रात को ऑफिशियल नोटिफिकेशन हुआ जिसमें उनकी गलती हुई थी तो बात ठीक किया, लेकिन इंशाल्लाह ताला आपका जो मुतालबा है 15 तक 4 रुपये कम हो गए, इंशाल्लाह 15 तक भी हम इंशाल्लाह कम करेंगे और आवाम को इंशाल्लाह ताला इस पर रिलीफ। मैं आज यहाँ पर बैठ कर बिल्कुल ये वादा करता हूँ कि कभी भी खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर हाउस किसी साजिश का गढ़ नहीं होगा, कोई जो है वो ऐसी बात नहीं होगी, और हम मरकज़ और सूबे के दरमियान जो है पुल का किरदार अदा करेंगे। मैं नहीं चाहता कि गवर्नर हाउस और सूबाई हुकूमत या वज़ीर आला के दरमियान इतनी टेंशन हो कि जिससे हमारे सूबे के अवाम जो है वो मुतासर हों, सफ़र करें। हमने पहले बहुत सी चीज़ें जो है कुर्बानियाँ दी हैं, हमने बहुत सी चीज़ें सफ़र की हैं, हम नहीं चाहते कि ऐसी चीज़ें हों, और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह हमारा जो सूबा है एक पुरअमन सूबा होगा और एक जो है तरक्की याफ्ता सूबा होगा। साहब, आपने ये फरमाया है कि आपने वज़ीर आज़म से मुलाकात की और सूबे के मसाइल हल करने के बारे से बात की, तो क्या सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव गुंडापुर नाकाम हो गए जो आपको किरदार अदा करना पड़ रहा है? नहीं, मैं बड़ी खुशी से बात करना चाहूँगा कि जब हमारे वज़ीर आला साहब ये बयानात देते थे और पेशावर से और जलसे जुलूसों में देते थे और एक ऐसी लैंग्वेज इस्तेमाल करते थे जिससे मसले का हल नहीं निकलता था, मैंने हमेशा उनको ये मशवरा दिया कि हम आपके साथ हैं, आप वफाक के पास जाएं, अपने फोरम्स पे जाएं और दलील और दलाइल के साथ बैठकर
اپنے صوبے کی حق کی بات کریں. جب وہ SIFC میں گئے اس کے بعد جب انہوں نے محسن نقوی صاحب کے ہمراہ جو ہے لغاری صاحب سے انرجی منسٹر سے بات کی اپنے دلیل اور دلائل سے، میں انرجی منسٹر کا، میں وزیر اعظم صاحب کو مشکور ہوں کہ انہوں نے ہمارے صوبے کی لوڈ شیڈنگ میں کمی کی، اور انشاءاللہ ہم اور بھی کمی کی طرف جائیں گے. تو یہ فرق ہے دھمکیاں دینے کا اور بیٹھ کر دلیل اور دلائل سے بات کرنے کا. تو میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے وزیر اعظم صاحب کا کہ چلو کچھ عرصے بعد ان کو خیال آیا اور وہ وہاں پر اپنے فورم پہ گئے، دلائل پیش کیے، دلیل سے بات کی اور اپنے صوبے کے لیے کچھ نہ کچھ لے کے آئے. اور مستقبل میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ اگر ان کا یہ رویہ رہا تو وفاق سے جو ہے انشاءاللہ تعالیٰ ہم اپنے جو مسائل کا حل ہے وہ نکالیں گے. کون صاحب آپ کو سب سے پہلے تو مبارکباد، کیونکہ پہلی دفعہ آپ سے رابطہ ہو رہا ہے. تو آپ ماشاءاللہ ہینڈسم بھی ہیں، بول چال بھی بڑی اچھی ہے. آپ کے وزیر اعلیٰ جو زبان استعمال کرتے ہیں، آپ کے لیڈر کو انہوں نے کہا کہ جہاں KPK میں نہیں آ سکتے بلاول صاحب، تو بلا رہے ہیں آپ انہیں بلاول صاحب کو؟ دیکھیں یہ پورا پاکستان ہر پاکستانی کا ہے. جو پاکستانی جدھر بھی گھومنا چاہے اس کا جمہوری حق ہے. آپ بھی آ سکتے ہیں، میں آپ کو بھی بلا رہا ہوں، آئیں. سوشل میڈیا پہ ایک خیبر پختونخوا ہے اور گراؤنڈ پہ دوسرا خیبر پختونخوا ہے، تو آئیں اس خیبر پختونخوا کو بھی دیکھیں جو ایکچوئل ہے، جو کہ پریکٹیکل آپ دیکھیں. جہاں تک کسی کو روکنے کی بات ہے، پاکستان میں آپ کسی کو نہیں روک سکتے. وزیر اعلیٰ صاحب ایک پارٹی سے تعلق رکھتے ہیں جہاں پر 3 صوبوں میں ان کی پارٹی کی حکومت نہیں ہے. تو کیا کسی اور وزیر اعلیٰ نے کہا ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ صاحب ہمارے صوبے میں نہیں آ سکتے، یا وفاق نے کہا کہ اب اسلام آباد میں انٹر نہیں ہو سکتے یا صوبے تک پہنچے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ مجھے جو ہے میں نے پہلے کچھ سختی کی ان کے ساتھ، لیکن جب مجھے ان کی مجبوری کا احساس ہوا، جب اس کی مجبوری کا مجھے پتہ چلا تو میں نے ان کو فری ہینڈ دیا. میں نے کہا اگر آپ کی مجبوری جس طریقے سے اور آپ جتنا برا بلا میں کہیں آپ کہہ سکتے ہیں، کیونکہ ہمیں بھی سیاستدانوں کی مجبوری کا، لیڈرشپ کی مجبوری کا احساس ہوتا ہے. تو ان کی بہت زیادہ مجبوری ہے جس میں میں نے ان کو بلینک چیک دیا کہ آپ ہمارے خلاف جو باتیں کرنا چاہے کہیں، کیونکہ آپ کو بھی جواب دیں، آپ بھی کسی کے جواب دیں ہیں. مجبوری کیا ان کے لیڈر کی تربیت اس طرح کی تھی؟ تو لہذا جو ہے ہمارے پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری صاحب بہت جلد انشاءاللہ خیبر پختونخوا آ رہے ہیں. گورنر ہاؤس میں ہم نے ان کو دعوت دی ہے، قیام کریں گے. تمام پولیٹیکل پارٹیز پاکستان کی جتنی بھی ہیں، میں ان کے لیڈران کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں، یہ آپ کا گورنر ہاؤس ہے، یہ عوامی گورنر ہاؤس ہے. جو بھی آنا چاہتا ہے میرے دروازے ان کے لیے کھلے ہیں، آئیں ہمارے پاس آئیں، مہمان نوازی کا ہمیں شرف دیں، اور انشاءاللہ ہر کوئی خیبر پختونخوا میں آ سکے گا. کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ کوئی کسی کو روک سکتا ہے یا کسی کو نہیں آنے دے سکتا. جو ان کی مجبوری ہے، کچھ چیزیں تو ذرائع سے آپ چلاتے ہیں تو ہم بھی کچھ ذرائع سے. کوڈی صاحب یہ بتائیں کہ ماضی کے 2 دوست آپ پہلے ہم دیکھا تھا کہ علی امین گنڈا پور آپ کٹھے شکار کیا کرتے تھے. ماضی کے 2 دوست اختلافات کہاں سے بڑھے؟ کہیں وہ شکار کے گوشت سے تو لڑائی جھگڑا نہیں؟ وہ آپ نے جو سوشل میڈیا پہ تصویر دیکھی بہت پرانی ہے. وہ تقریباً غالباً 2013-14 کی ہے، بلکہ وہ میرے رشتہ دار بھی ہے اور ہم نے جو یعنی اکٹھے کھیلا بھی ہے. میری تو کوئی اس کے ساتھ دشمنی نہیں. میں تو آج بھی آپ کی توسط سے ان کو دعوت دیتا ہوں کہ آئیں خیبر پختونخوا میں گورنر ہاؤس میں آئیں. میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کھانے کی، صوبہ خیبر پختونخوا کی ترقی کے لیے، صوبہ خیبر پختونخوا کے امن کے لیے، صوبہ خیبر پختونخوا کے نوجوانوں کی ترقی کے لیے، ان کے روزگار کے لیے. آئیں ہم مل کر بیٹھیں. اگر ان کو کوئی مجبوری ہے وہ میرے پاس نہیں آ سکتے تو مجھے کوئی آر نہیں ہے کہ میں کسی کے پاس چل کے جاؤں. میں جانے کو تیار ہوں. اس سے پہلے میں ابھی بھی تمام جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں، پارٹیاں ہیں، ان کے لیڈران کے پاس میں، صوبائی قیادت کے پاس میں خود چل کے جا رہا ہوں. میری آفتاب شیرپاؤ صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے. میری جو ہے وہ جماعت اسلامی کی جو ہمارے وہاں پر امیر ہیں پروفیسر ابراہیم صاحب سے پچھلے دن ملاقات ہوئی ہے. میری JUI کے صوبائی امیر مولانا سینٹر مولانا طور رحمان صاحب سے ملاقات ہوئی ہے. میرے PTI کے جو ابھی سربراہ ہیں، ہمارے سابق وزیر اعلیٰ صاحب خیبر پختونخوا کے محمود خان صاحب سے بھی ملاقات ہوئی ہے. باقی جو ہمارے لیڈران رہ چکے ہیں ان سے بھی ملاقات کروں گا. تو خیبر پختونخوا کی ترقی کے لیے، امن کے لیے، خوشحالی کے لیے میں ہر کسی کے پاس چلنے کو تیار ہوں. تو وزیر اعلیٰ صاحب بھی اجازت دیں گے، ہم ترقی کے لیے جائیں گے. اور یہ بھی اچھی بات ہے کہ دیکھیں جب انہوں نے پازیٹیولی جب انہوں نے محسن نقوی صاحب کے ساتھ اور اویس لغاری صاحب کے ساتھ ایک پریس کانفرنس کی اور ایک ورکنگ ریلیشن قائم کی، تو اسی طریقے سے میں سمجھتا ہوں ورکنگ ریلیشن سے ہم اپنے صوبے کے حقوق حاصل کر سکتے ہیں. YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں. گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے. YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے. آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا.